औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मोहतरम। सिलसिला इसमें आज़म की तरफ से मैं हूँ आपकी दोस्त सईदा रिदा हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, हर घर में लड़ाई झगड़ा रहना एक आम सी बात है, लेकिन आजकल छोटी छोटी बातों पर अक्सर बहनें घर छोड़कर अपने मैके चली जाती हैं, जिसके बाद घर का सारा निजाम दरहम बरहम होकर रह जाता है। इन्हीं मसाइल के हल के लिए हमने सिलसिला के खलीफा को मदऊ किया है, जो कि अपने तजुर्बात की रोशनी में आपको इन मसाइल का रूहानी हल बताएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक तवज्जो से समाप्त फरमाइएगा। नहमदुहु व नस्सलिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, इस वीडियो में हम आपको नाराज़ बीवी को घर वापस बुलाने का वजीफ़ा और अमल के बारे में बताएंगे। इंशाअल्लाह इस वजीफ़ा की खैर बरकत से नाराज़ बीवी जल्द घर वापस आ जाएगी और आप दोनों के दरमियान हर तरह का लड़ाई झगड़ा भी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, याद रखें कि लड़ाई झगड़ा हर घर की ज़ीनत होता है, लेकिन ये बात भी ज़हन नशीन करें कि लड़ाई झगड़ा इख्तलाफ राय की अलामत होती है, मुखालफत की हरगिज़ नहीं होती। लेकिन जब इसी लड़ाई झगड़ा में लोग मुदाखलत या इंटरप्शन करना शुरू कर दें तो घर का सारा निज़ाम बर्बाद हो जाता है। ये मुदाखलत बीवी के माँ बाप की तरफ से भी हो सकती है या फैमिली के किसी और फर्द की तरफ से भी हो सकती है। सामीन मोहतरम, इस कंडीशन में अक्सर देखने में आया है कि माँ बाप दामाद या बेटी को समझाने की बजाय अक्सर ही औकात बेटी के हक में बगैर सुने फैसला सुना देते हैं, जिसके बाद रही सही उम्मीद भी खाक में मिल जाती है। अगर आप भी ऐसे हालात का शिकार हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। मोहतरम सामीन, हम सबसे पहले आपको नाराज बीवी को घर वापस बुलाने का वजीफा बताते हैं और फिर इस वजीफा की तरतीब व तफसील, तरीका और दुरानियाँ आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा, ताकि वजीफा करने में आपसे किसी भी किस्म की कोई गलती या कोताही का मामला ना रहे। मोहतरम सामीन, नाराज बीवी को घर वापस लाने का वजीफा कुछ यूं है: या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या वदूदो, या अजीजो, या जबारो। अजीजा निगरामी, इंशाल्लाह इस वजीफा के बाद आपको ताहयाद किसी भी अमल की जरूरत ना रहेगी, क्योंकि इस वजीफा की बरकत से बीवी ताहयाद आपकी मोहब्बत की कैद में रहेगी और आप दोनों के दरमियान मुदाखलत करने वाला हर रिश्ता आप दोनों से दूर हो जाएगा, जो कि लड़ाई झगड़ा की असल वजह बनता है। लेकिन इस मकाम पर हम आपको ये भी बताते चलें कि हर वजीफा को करने का एक खास तरीका भी जरूर होता है, जिस पर अमल करना हर खासो आम फर्द के लिए बेहद जरूरी है। इसलिए आपने नाराज बीवी को घर वापस लाने का वजीफा 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, बीवी को घर वापस लाने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 3, अगर आपकी बेगम साहिबा अपने वालिदैन के कहने पर अपना घर खराब कर रही हैं या इन पर असरात का मसला रहा है, जिसकी वजह से इनकी तबीयत हर वक्त इंतशार का शिकार रहती थी, तब आपने 2 अदद नक्श शुबे सुलेमानी लाजमी तहरीर करनी है। यह नक्श मुबारक हर तरह की बंदिश की काट और एक कामयाब रिलेशनशिप की जमानत समझे जाते हैं, जिनकी मजीद तफसील हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फराहम करेंगे। नंबर 4, नाराज बीवी को घर वापस लाने का वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। नाज़रीन मोहतरम, किसी भी वजीफा में कामयाबी के लिए ये बुनियादी महर्रकात बेहद जरूरी हैं। इनके बगैर आप किसी भी वजीफा में हतमी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको इस वजीफा का तरीका और अमल के बारे में बताएंगे। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन किराम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। इसके बाद आपने नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और बीवी को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। इस मुकाम पर आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है, ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो सके। जब आप हालत सुकून में आ जाएं, तब आपने बेगम साहिबा को तसव्वुर करते हुए हुब की पढ़ाई शुरू करनी है।
یہ پڑھائی آپ نے دل سے، توجہ سے اور بیگم صاحبہ کو تصور کرتے ہوئے ہی کرنی ہے۔ اس روحانی عمل میں آپ نے پڑھائی کی تعداد کم از کم 313 رکھنی ہے۔ یاد رہے، کوئی بھی روحانی عمل آپ کی توجہ پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس لیے آپ نے وقت اور جگہ کا انتخاب ایسا رکھنا ہے جس میں کوئی بھی فرد آپ کو دانستہ یا غیر دانستہ طور پر ڈسٹرب نہ کر سکے۔ عزیزان محترم، اوپر بیان کردہ ترتیب پر عمل کرتے ہوئے آپ نے یہ روحانی عمل کم از کم 14 روز تک لازمی جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ میرے مولا نے چاہا تو انہی 14 روز کے اندر اندر بیگم صاحبہ گھر واپسی کے لیے خود ہی مجبور ہو جائیں گی، اور ان کی سوچ و فکر اور وہم و گمان پر آپ کا مکمل کنٹرول ہوگا، اور دوبارہ کوئی بھی انسان آپ دونوں کے درمیان مداخلت نہ کر سکے گا۔ محترم سامعین، ناراض بیوی کو گھر واپس بلانے کا وظیفہ یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو ویڈیو کا یہ حصہ دوبارہ پھر سے ملاحظہ فرمائیں، یا پھر مزید رہنمائی کے لیے آپ سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کریں۔ اسی کے ساتھ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو ناراض بیوی کو گھر واپس بلانے کا تعویذ یعنی نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتائیں گے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ نقش مبارک آپ کے لیے کیوں ضروری ہے۔ ناظرین محترم، بعض اوقات بہنوں پر ان کے والدین کی باتوں کا اثر ذرا زیادہ ہوتا ہے، یا پھر ایسی بہنوں پر اثرات بد کا مسئلہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بہنیں اپنا گھر خود ہی خراب کر لیتی ہیں۔ یاد رکھیں، کوئی بھی عورت اتنی بے وقوف نہیں ہوتی کہ اپنا بسا بسایا گھر، شوہر اور بچوں کو چھوڑ کر اپنی زندگی جہنم میں گزارے، جہاں پر اس بہن کو بے شمار فضول سوالاتوں کا جواب بھی دینا پڑے۔ یہ اثرات یا مداخلت ہی ہوتی ہے جس کے بعد ایک عورت خود ہی اپنی بے وقوفی کی وجہ سے اپنا گھر خراب کر لیتی ہے۔ محترم سامعین، اگر آپ بھی ایسے حالات بار بار دیکھ چکے ہیں، تب آپ کے لیے بہترین عمل نقش حب سلیمانی کا ہے۔ اس نقش مبارک کی برکت سے اثرات اور مداخلت کی مکمل کاٹ چند ایک دن میں ممکن ہو پائے گی، اور بیگم صاحبہ دوبارہ میکے جانے کا نام تک نہیں لیں گی۔ سامعین محترم، ہم آپ کی سہولت کے لیے اس نقش مبارک کا PDF سکرین پر شو کر رہی ہیں، تاکہ اگر یہ نقش مبارک آپ کو تحریر کرنا چاہیں تو بآسانی تحریر کر سکیں۔ اگر اس معاملہ میں آپ کو سلسلہ کی خدمات درکار ہوں تو آپ سیدہ زہرا حسین کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین کرام، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو ناراض بیوی کو گھر واپس بلانے کا وظیفہ اور عمل کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں، اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک